ग्रेट अलेक्जेंडर सिकंदर आज़म कदीम यूनान की चमकती हुई रोशनी। क्योंकि सिकंदर आज़म से पहले किसी ने भी दुनिया को फतह करने का सोचा भी नहीं होगा। मकदूनिया का शहजादा अब तक का सबसे बड़ा फातेह और इसने तकरीबन पूरी दुनिया को फतह किया। सिकंदर आज़म वो पहला यूरोपी था जिसने एक सल्तनत कायम की जो बहरे रूम से लेकर दुनिया के इख्तिताम तक फैली हुई थी। मैदान जंग में शोहरत इसे अपनी जान से भी ज़्यादा अजीज़ थी। इसने जंग को एक मुकद्दस मिशन बना लिया था। इसने एक ऐसी सल्तनत का ख्वाब देखा जहां लोग अमन के साथ रहते थे। तारीख पर बहुत कम लोगों का इतना असर था जितना सिकंदर आज़म का। सिकंदर की कहानी का आगाज एक अफसाने से शुरू होता है। 20 जुलाई 356 कबल मसीह की रात थी। शाही खानदान बेटे की उम्मीद थी। बच्चे के रोने की आवाज़ आई कि ओलंपिया के बेटे का मुकद्दर मकदूनिया को रोशन मुस्तकबिल की तरफ ले जाना था। चौथी सदी कबल मसीह में यूनान बुनियादी तब्दीलियों से गुजर रहा था। सिकंदर का घर मॉडर्न सिटी से बहुत दूर एक देही इलाके में शुमाल की तरफ था। मकदूनिया तवील अरसे से एक सादा किसान रियासत थी जो कि माशी तौर पर कमज़ोर थी। सिर्फ अलेक्जेंडर के वालिद बादशाह किंग फिलिप दोम ने अपनी फ़ौज को असर नौ मुनज़्ज़म किया, नए हथियार तैयार किए और घोड़सवार फ़ौज को अपनी मजबूत हमला आवर के तौर पर बनाया। इसने कई लड़ाइयों में अपने दायरा इक़्तिदार को बढ़ाया और इसने इत्तेहाद कायम किया। फिलिप ने तरक्की को फ़रोग़ दिया, ख़ास तौर पर मकदूनिया के दारुल हुकूमत पीला में। बादशाह ने आम सी बस्ती को हुकूमत की एक बावकार शहर में तब्दील कर दिया। बड़े हंगामों के दौर में तख्त के वारिस अलेक्जेंडर को अशराफिया की तालीम हासिल करने के लिए रवाना कर दिया गया। रोज़ाना की बुनियाद पर वो लड़ाई और हथियारों को संभालने की मशक करता था। जो हुकूमत करना चाहता था उसे लड़ने के काबिल होना पड़ता था। इसके वालिद फिलिप इसके साथ रहते थे मगर वो जंगों में मसरूफ़ रहते थे, जबकि ओलंपियंस ने अपने बेटे की परवरिश का ख्याल रखा। लड़ाई के दौरान फिलिप ने अलेक्जेंडर को समझाया कि कभी भी अपनी कमज़ोरी अपने दुश्मन पर जाहिर मत करो, मगर ओलंपिया ने समझाया कि वो अभी बच्चा है। फिलिप ने कहा कि मकदूनिया को अभी जंगजुओं की ज़रूरत है। मुझे अफसोस है, मेरा पहला बेटा बेवकूफ़ है और दूसरा हारा हुआ है। सिकंदर के वालिदैन भी सिकंदर को स्पेशल बच्चा तस्लीम करते थे क्योंकि वो बचपन से ही बहुत सी खसूसियात का हामिल था। किसी को शक नहीं था कि तख्त का वारिस सिकंदर बहुत सी खूबियों का मालिक है, लेकिन इसकी वालदा ओलंपिया मजहबी अकायद से अलेक्जेंडर को बहुत लगाव था। वो मजहबी रसूमात में मसरूफ़ रहती और सिकंदर को यकीन दिलाती रहती कि वो ख़ास है और उसको बताती रहती कि अपनी वालिद का बुरा मत मानो, उसका दिल पत्थर से बना हुआ है। अलेक्जेंडर ने जवाब दिया, वो जैसे चाहते हैं मैं करता हूँ, मगर वो हमेशा मुझसे मायूस रहते हैं। द ग्रेट अलेक्जेंडर यूनानी अफसानों के तमाम हीरोज़ सिकंदर के रोल मॉडल थे। इसका सबसे बड़ा हीरो लड़ाई की जंग के बारे में अफसानों से ताल्लुक़ रखने वाला अचीलियंस था। अचीलियंस नाकाबिल तस्खीर और बहादुर जंगजू था। द ग्रेट अलेक्जेंडर जब 13 साल का था तो उसे तालीम हासिल करने के लिए यूनान के अजीम उस्ताद एरिस्टोटल यानी अरस्तो के पास भेज दिया गया। जब अरस्तो ने शहजादे को पीला में तालीम देने पर इत्तफाक किया तो उसने सिकंदर को यूनानी सकाफत के बारे में सब कुछ सिखाया। ड्रामा, जोग्राफिया, साइंस, अदब और फ़लसफ़ा। अरस्तो ने अलेक्जेंडर से सवाल किया, आपको याद है कि अचीलियंस के वालिद ने अपने बेटे से क्या कहा था? अलेक्जेंडर ने जवाब दिया, अचीलियंस ने बेटे को कहा, बेटा हमेशा सबसे बेहतर और सबसे आगे रहना। अरस्तो ने 13 साल की उम्र से ही सिकंदर के जहन में ये बात जहन नशीन कर दी थी कि तुम्हें यूनान नहीं पूरी दुनिया फतह करनी है। सल्तनत फ़ारस से लेकर हिंदुस्तान तक यूनानियों को हम मुत्तहिद करेंगे और ख़ुद को मजबूत बनाएंगे। अरस्तो का स्कूल शहर से दूर था, हिकमत और बसीरत को तलाश करने के लिए और अपने आप को वक्फ करने के लिए एक मिसाली जगह था। अरस्तो ने कहा कि कुदरत के पास बहुत से राज हैं, तुम्हें दुनिया का मुशाहिदा करना है, आपको दुनिया को महसूस करना होगा, इसे चखना होगा, इसे सूंघना होगा और इसे अपने खवास से दरियाफ्त करना होगा। चलो कोशिश करो, इसका मुशाहिदा करो और इसे समझें। तारीख के एक वाक़े के मुताबिक सिकंदर आज़म को बचपन में पहाड़ों के दरमियान गुजरते हुए उकाब का पर मिला। इसने सोचा कि उकाब का अंडा हासिल करूं।
جو کہ گھونسلے میں موجود ہے۔ اس نے سوچا پرندہ حملہ کرے گا، مگر اسکندر اعظم کی ہمت ضرب المثل تھی۔ اس نے ہر چیلنج کا مقابلہ کیا۔ ساتھ موجود دوست نے کہا الیگزینڈر جلدی سے واپس آ جاؤ، عقاب واپس آ رہا ہے، مگر اسکندر اعظم عقاب کا انڈا واپس لے کر ہی لوٹے۔ تب ارسطو نے تاریخ کی خوبصورت نصیحت دا گریٹ الیگزینڈر کو کی کہ یاد رکھنا ہمت اور حماقت کے درمیان ایک باریک لکیر ہے۔ ہر کام کو غور سے کرنا ہوتا ہے، تب ہی اس کا صلہ ملتا ہے۔ الیگزینڈر نے کہا انڈے سے ثابت ہوتا ہے کہ میں بیوقوف نہیں بلکہ دلیر تھا۔ ارسطو نے کہا جب آپ اپنے جذبے کی پیروی کرتے ہیں تو آپ بغیر عقل کے کام کرتے ہیں۔ یہ سبق کا اختتام ہے۔ تاہم جو ہی الیگزینڈر کا بچپن ختم ہوا، جب وہ 16 سال کا تھا اور 16 سال کی عمر میں کراؤن پرنس کو ایک بڑے کام کا سامنا کرنا پڑا۔ اس کے والد کنگ فلپ کے ایک اور تنازع نے جنم لے لیا تھا۔ جھڑپوں کا آغاز ہونے والا تھا تو اس کی غیر موجودگی میں الیگزینڈر کو سلطنت پر حکومت کرنی تھی۔ کنگ فلپ نے اسکندر کو کہا کہ میں اپنی سلطنت تمہارے حوالے کرتا ہوں، اب سے آپ میرے پارٹنر ہیں۔ اسکندر اعظم اور اس کے ساتھیوں نے پہلی جنگ چرونیا کے مقام پر لڑی۔ 34,000 سپاہیوں کے ساتھ دونوں فوجیں یکساں طور پر مضبوط تھیں۔ اسکندر اعظم نے گھڑ سواروں کی قیادت کی۔ یہ فیصلہ کن لڑائی تھی، جلال، عزت، زندگی اور موت کی، اور یوں اسکندر اعظم نے یہ لڑائی جیت لی، اور یوں یونان میں مقدونیہ نئی فوجی سپر پاور تھا اور اسکندر ہیرو تھا۔ مگر کچھ عرصے کے بعد الیگزینڈر اور اس کے والد کی لڑائی ہوئی، جس کی وجہ سے الیگزینڈر محل چھوڑ کر والدہ کے ساتھ اولمپیس چلا گیا، اور یوں الیگزینڈر کے والد اپنے دوست ڈیماٹس الیگزینڈر کے پاس بھیجا صلح کے پیغام کے لیے۔ مگر اولمپیا نے الیگزینڈر کے والد کی خواہش کو رد کر دیا، اور یوں تقریباً 1 سال گزرنے کے بعد الیگزینڈر اور اس کا باپ دوبارہ اکٹھے ہو گئے۔ صلح ہوتے ہی الیگزینڈر کے والد کو اس کے اپنے محافظ نے قتل کر دیا۔ الیگزینڈر روتے ہوئے مدد مانگی، مگر بادشاہ کے لیے بہت دیر ہو چکی تھی۔ کنگ فلپ کی موت ہو چکی تھی۔ نئے کنگ الیگزینڈر زندہ باد کے نعرے گونجنے لگے۔ تخت کا راستہ کھل گیا، اور یوں کنگ اسکندر اعظم نے اقتدار سنبھال لیا۔ بادشاہ الیگزینڈر زندہ باد، کنگ الیگزینڈر زندہ باد۔ الیگزینڈر کی ماں کی خواہش کے مطابق سکندر اعظم بادشاہ بن چکے تھے۔ کنگ فلپ کا قتل کبھی حل نہیں ہوا۔ الیگزینڈر نے اپنے والد کو قدیم رسم و رواج کے مطابق دفن کیا۔ تدفین کا کمرہ ایک پہاڑی کے نیچے ہے۔ قیمتی قبر کا سامان کنگ فلپ کے ساتھ مقبرے میں رکھا گیا، جس میں بادشاہ کا تاج خالص سونے سے بنایا گیا۔ چیمبر کو سونے سے سجایا گیا تھا۔ یہ 16 شعاعوں والی شمسی علامت اسکندر اعظم کے والد کنگ فلپ کا نشان ہے۔ اور یوں اپنے والد کی طرح الیگزینڈر کو بھی اپنی خود مختاری پر پورا اعتماد تھا۔ اسکندر نے اپنے دور حکومت کا آغاز صفر سے کیا، اور جو ہی ایتھنز کے لوگوں نے دیکھا اقتدار کی تبدیلی اور کنگ فلپ کی موت کے بعد، انہوں نے دا گریٹ الیگزینڈر سے بغاوت کا اعلان کر دیا۔ ایتھنز کی آزادی کے لیے ہتھیار اٹھاؤ، اور یوں جنگ کا آغاز ہوا۔ سکندر تیزی سے شمال میں میدان جنگ کی طرف بڑھا، مگر اس نے پہلے بات چیت کی کوشش کی۔ اس نے وعدہ کیا اگر وہ ہتھیار ڈال دیتے ہیں تو انہیں چھوڑ دیا جائے گا، مگر انہوں نے ہتھیار ڈالنے کی بجائے لڑنے کا فیصلہ کیا، اور یوں سکندر کے مذاکرات کی آفر کو رد کر دیا گیا۔ سکندر ایک ذہین اور طاقتور سیاستدان کی طرح کام کرتا تھا۔ جنگ کے بعد اس کی فوجوں نے شہر کو فتح کر لیا۔ 6,000 سے زیادہ لوگ مارے گئے، لیکن کسی دشمن کو چھوڑا نہیں گیا۔ جنگ کے بعد بچ جانے والے سب لوگوں کو غلام بنا لیا گیا، اور یوں جنگ کے بعد ایتھنز کے شہریوں نے مقدونیہ کے بادشاہ سکندر کو خط لکھا: ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، آپ کی تعریف کرتے ہیں کیونکہ آپ ہمیشہ آزادی کے محافظ ہیں۔ اور یوں مزاحمت پر قابو پا لیا گیا اور امن قائم ہو گیا۔ یوں سکندر کے لیے اب خارجہ امور پر توجہ دینے کا وقت آ گیا۔ فارسی سلطنت کا 3 براعظموں تک پھیلی ہوئی تھی۔ ناقابل تسخیر پہاڑی سلسلے تھے۔ اس نے ہندوستانی سرحدوں کو چھو لیا، یہاں تک کہ بابل مشرق کا سب سے خوبصورت شہر فارسیوں نے فتح کر لیا اور اسے اپنا دوسرا دارالحکومت بنایا۔ ان کی فوج میں 3 لاکھ مضبوط فوجی شامل تھے، جو ہر طرف خوف اور دہشت پھیلاتے تھے۔ ہسٹورینز کے مطابق سکندر اعظم کی وفات جون 323 BC میں 32 سال کی عمر میں ہوئی۔ بادشاہوں کا بادشاہ دا گریٹ الیگزینڈر کو تاریخ ہمیشہ یاد رکھے گی۔ آپ لوگوں کے پیار بھرے کامنٹس اور لائکس کا بہت بہت شکریہ۔